बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप एबीएन वीलॉग्स देख रहे हैं और मैं उमर दराज गोंदलू। मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुतालिक अक्सर औकात कहा करता हूँ कि उनको शायद उनके दुश्मन न गिरा पाएँ, वो खुद ही अपने लिए काफ़ी हैं। बहुत सारी बातें होती हैं। आज की खबर ज़रा पहले सुन लें। तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी का ग्रुप है, उस ग्रुप के अंदर एक उनके रहनुमा एक ट्वीट को शेयर करते हैं और ये ट्वीट उनके एक और सोशल मीडिया एक्टिविस्ट की जानिब से होता है और वो उस ट्वीट का लुबे लुबाब ये होता है कि इमरान खान ने ये हुक्म दिया है कि बैरिस्टर गौहर इस्तीफ़ा दे दें। उस ट्वीट को ग्रुप में वो रहनुमा शेयर करके ये पूछते हैं कि क्या ये ट्वीट दुरुस्त है। उसके ऊपर चूंकि वो बैरिस्टर गौहर के इस्तीफे से मुतल्लिक था तो बैरिस्टर गौहर उसको रिस्पॉन्ड करना चाहते हैं या वो कहते हैं मैं रिस्पॉन्ड करूं, तो एक खातून सेनेटर जो खासी वाइब्रेंट है, मुतहर्रिक हैं, वो उनको रोकती हैं और कहती हैं कि ये इस किस्म के लगे रहते हैं और उसके साथ ही वो बैरून मुल्क मुकीम तहरीक इंसाफ के रहनुमा के ऊपर इल्ज़ाम लगाती हैं। यानी उनका कहना ये होता है कि कहीं इस अकाउंट के पीछे वो हैं या इस किस्म की बातें जो होती हैं वो हुई। अब ये सारी बात जब हुई उसके बाद वो बैरून मुल्क मुकीम जो रहनुमा हैं उस खातून सेनेटर का नाम लेकर उनको जवाब देना शुरू करते हैं। आगाज़ में वो कहते हैं कि आप मेरी बहन हैं और उसके साथ उनके ऊपर बहुत सारी बातें करते हैं कि आपके ऊपर तो ये भी इल्ज़ाम है और वो कोई अच्छे इल्ज़ामात नहीं होते, आप पे ये भी इल्ज़ाम है। साथ वो ये कहते हैं कि इस किस्म के इल्ज़ामात होते रहते हैं तो सुनी सुनाई बातों के ऊपर नहीं जाना चाहिए। ये तहरीक इंसाफ का एक अंदर का हाल है कि किस तरह से चीज़ों को लेकर फिर वो जो क्या कहना चाहिए कि बैरिस्टर गौहर का इस्तीफ़ा होना चाहिए, नहीं होना चाहिए, इस्तीफ़ा क्या इमरान खान ने कहा है, वो मामला कहीं बहुत पीछे रह गया। और उसमें वो कहते भी हैं कि अगर इमरान खान जेल से बाहर होते तो इसमें से हमारे बहुत सारे लोग इस ग्रुप में ना होते। साथ वो कहते शायद मैं भी ना होता, शायद आप भी ना होती। ये एक मामला है। दूसरा मामला, आज इस्लामाबाद के अंदर एक मीटिंग थी तहरीक इंसाफ के हवाले से, चूँकि कहा जा रहा है वो उन पर जो तनकीद करते हैं इस तरह फवाद चौधरी हैं, वो तो कहते हैं कि इमरान खान ने बुज़दार मॉडल पार्टी पे लगाया हुआ है। अब तहरीक इंसाफ के पास कारकुन हैं, सपोर्ट है, मकबूलियत है, सब कुछ है। अगर एक बात कही जाए तो वो गलत नहीं होगी, स्ट्रेटजी कोई नहीं है। यानी तहरीक इंसाफ का या इमरान खान का सपोर्टर या कारकुन, उससे आप पूछेंगे तो वो इमरान खान के लिए पीछे नहीं हट रहा, वो वहीं का वहीं खड़ा है। लेकिन वो तहरीक इंसाफ की क़यादत से मायूस ज़रूर दिखाई देता है। वो कहते हैं आपके पास कोई स्ट्रेटजी नहीं है, आपके पास कोई पॉलिटिकल मूव ही नहीं है। एहतजाज करना है तो वो एहतजाज कैसे कामयाब होगा कि इमरान खान रिहा हो जाएंगे। फिर आपने देखा कि अल्लामा राजा नासिर अब्बास और महमूद खान चगधरी को लाया गया और तासुर ये था कि वो आएंगे तो शायद चीज़ें तब्दील हों, और इस तरह से कहा गया कि सोहेल अफरीदी आएंगे तो सोहेल अफरीदी ज़रा ज़्यादा मज़ाहमत करेंगे एज़ कम्पेयर टू अली अमीन गंडापुर। लेकिन चीज़ें बहुत तब्दील हो गई। अभी तक वो खैबर पख्तूनख्वा से नहीं निकल पा रहे। वो निकले, लाहौर गए और लाहौर के अलावा उन्होंने कराची का दौरा किया। अभी हाल ही में वो आज़ाद कश्मीर गए हुए थे। अब दोबारा उन्हें लाहौर तो जाना है, लेकिन फिर हमने देखा कि खैबर पख्तूनख्वा में जलसे कर रहे हैं। और खैबर पख्तूनख्वा में मेरी हमेशा से ये राय रही है, एक क्या 1000 जलसे भी आप कर लें, इम्पैक्ट नहीं आएगा। उन 1000 जलसों के मुकाबले में सिर्फ एक जलसा पंजाब में हो गया तो उसका इम्पैक्ट या उसके ऊपर जो सारी चीज़ें होंगी वो सब लोग जानते हैं। अब सोहेल अफरीदी चूँकि जलसा उन्होंने करना था, मर्दान जलसा हुआ भी, हमने देखा कि अल्लामा राजा नासिर अब्बास और महमूद खान चगधरी वहाँ पर नहीं थे। फिर पिंडी में जलसा होना था जो कि इंटरनेशनल मामलात की वजह से मनसूख हो गया। अब कहा यह जा रहा था कि शायद वो नाराज़ हैं या जिस तरह अलीमा खान बैशिंग कर रही हैं तो वो ज़रा बच रहे हैं। तो आज क्या हुआ कि सुहेल खान आफरीदी खुद चल कर पहुँचे उनके पास, महमूद खान चगधरी के पास, और वो मिले उनके साथ। अल्लामा राजा नासिर अब्बास पे भी नज़र आए और असद कैसर खैबर पख्तूनख्वा से साबिक स्पीकर कौमी असम्बली भी मौजूद थे, और इस तरह से मुस्तफ़ा नवाज़ खोकर भी, और इलामिया यही आया कि फ़लाँ फ़लाँ मामलात के ऊपर बातचीत हुई है। तो अब ये जो सारा मामला है, क्या उसको मनाने के लिए वो वहाँ पर गए और क्या वापस तहरीक इंसाफ स्टेट मूवमेंट की, देखें जो मामला अभी हालिया इलाकाई मामला था वो मधम पड़ना शुरू हो गया ना, और उसकी वजह से चूँकि पॉलिटिक्स जो लोकल पॉलिटिक्स थी उसके ऊपर ज़रा ज़्यादा बातचीत नहीं हो रही थी। और फिर एक सवाल आज ज़रूर था कि अगर आप गए थे तो आज बैरिस्टर गौहर कहाँ पर थे, सलमान अकरम राजा कहाँ पर थे। सलमान अकरम राजा के मुतालिक पता चला कि वो तो कराची में है, वहाँ पे आज वकला कन्वेंशन था। तो अब बैरिस्टर गौहर को तो फिर जाना चाहिए था। फिर पता चलता कि पार्टी, अब जो मैंने शुरू में आपको खबर दी अख्तलाफात वाली, फिर ये है, तो उससे अंदाज़ा होता है कि तहरीक इंसाफ चीज़ों को लेकर चल कैसे रही है। अब सूरत हाल ये है कि इमरान खान से मुलाकात करना तो बहुत दूर की बात है,
عمران خان کے وکالت ناموں کے اوپر بھی دستخط کروانا ان کے لیے بہت بڑا چیلنج بن گیا ہے۔ خالد یوسف چوہدری صاحب وکیل ہیں تحریک انصاف کے، انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر ایک درخواست دائر کی اور اس درخواست میں ان کا مدعا صرف اتنا ہی ہے عدالت سے کہ مہربانی کریں کہ ہمارے وکالت نامے سائن کرا دیں۔ اچھا، وہ وکالت نامے سائن کیوں کروانے ہیں؟ کہ بہت سارے کیسز ہیں، سزائیں ہیں، اگر ہائی کورٹ سے ہوئی ہیں تو آپ نے سپریم کورٹ میں چیلنج کرنا ہے، تو ان کے مطابق ان کے وکالت ناموں کے اوپر بھی دستخط نہیں ہو رہے۔ اب مجھے بتائیں کہ آپ کیا کریں گے؟ اور مجھے یہ بھی یقین ہے کہ اگر آپ دیکھیں گے کہ آنے والے دنوں کے اندر ہو سکتا ہے کہ ایک درخواست اور دائر کرنی پڑے، اور وہ درخواست اس لیے دائر کرنی پڑے کہ ہم نے ایک درخواست وکالت ناموں کے لیے دائر کی ہوئی تھی، اس کو جلد سماعت کے لیے مقرر کیا جائے۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ تحریک انصاف کے حوالے سے چیزیں آپ نے دیکھا کہ پچھلے ہفتے کے اندر ایک آئینی عدالت سے ایک آرڈر جاری ہوتا ہے اور تحریک انصاف کی صوبائی کابینہ یہ فیصلہ کرتی ہے کہ 9 مئی کے کیسز واپس لیے جائیں گے۔ ابھی پروسیکیوشن ڈپارٹمنٹ نے وہاں پر عدالت کے اندر درخواست دائر نہیں کی تھی، لیکن اس سے پہلے ہی عدالت نے یہ بھی نہیں دیکھا کہ کیا وہ جو درخواست ہے وہ قابل سماعت ہے کہ نہیں ہے، اس کی مینٹینیبلٹی کی چیز کو چیک کیے پہلے ہی انہوں نے آرڈر دے دیا کہ آپ اس کو وڈرا نہیں کریں گے۔ اچھا، یہ وہی کیس ہے جس کے اندر آپ دیکھیں تو سہیل خان آفریدی اور ان کی کابینہ کے دیگر لوگ جو نامزد ہیں۔ پھر آج ایک اور اہم معاملہ آیا اور وہ آئینی عدالت کے اندر ہی تھا، اور کورٹ رپورٹرز نے بتایا کہ 66 سیکنڈ کا مطلب ہے کہ 1 منٹ اور 6 سیکنڈ کے اندر آج عدالت نے کیس کو نمٹا دیا۔ کیس کیا تھا کہ لاہور ہائی کورٹ نے جو پاسپورٹ اور امیگریشن کے رولز ہیں اس حوالے سے حکومت کیا کرتی تھی کہ پاسپورٹ کنٹرول لسٹ کے اندر نام ڈال دیتی تھی۔ ایسے بہت سارے نام ڈالے جاتے ہیں، مثلاً آپ ای سی ایل میں آپ کا نام ہے، اگر ای سی ایل میں نہیں ہے تو آپ کا پاسپورٹ کنٹرول لسٹ میں آ جائے گا، کسی اور سٹاپ لسٹ میں آ جائے گا۔ اسی طرح سے جو آپ کا پاسپورٹ تھا حکومت اس کو ان ایکٹیو یا جس کو کیا کہتے ہیں کہ غیر فعال کر دیا جاتا تھا، لیکن ہم نے یہ دیکھا کہ لاہور ہائی کورٹ نے جب اس کو کالعدم قرار دیا تو اس کے بعد یہ معاملہ آج آئینی عدالت کے اندر آیا، اور آئینی عدالت کے اندر کورٹ رپورٹرز کے مطابق جو ایڈیشنل اٹارنی جنرل ہے وہ عدالت کے اندر موجود تھے، اور وہ روسٹم کے اوپر آئے اور انہوں نے کہا کہ لاہور ہائی کورٹ نے اس کو سسپینڈ کر دیا ہے تو آپ اس کو بحال کر دیں۔ اور اگر 66 سیکنڈ کے اندر ایک فیصلہ ہو گیا ہے تو آپ اندازہ کریں نا کہ وہاں کتنا بحث و مباحثہ ہوا ہوگا، کتنے آرگومنٹس دونوں طرف سے آئے ہوں گے۔ تو ایسا نہیں ہوا اور کورٹ نے فوری طور پہ اب یہ اختیار حکومت کا بحال کر دیا ہے۔ تو کہنے کا مطلب ہے کہ فی الحال نظام کے اندر رہتے ہوئے اگر آپ دیکھیں تو تحریک انصاف کے لیے تو کوئی ایسی اسپیس نہیں ہے، لیکن دوسری جانب جب سے آئینی عدالت بنی ہے اور آئینی عدالت کا مدعا تو یہ بتایا گیا تھا کہ دیکھیں جی وہ پولیٹیکل کیسز ہیں سپریم کورٹ میں، اس میں ملجھ جاتے ہیں تو پینڈنسی بہت زیادہ ہے، وہ کہ آج بھی ہم نے دیکھا کہ جسٹس امین الدین خان جو فیڈرل کانسٹیٹیوشن کورٹ کے چیف جسٹس ہے ان کی سربراہی کے اندر ایک اجلاس ہوا اور وہاں پہ یہ فیصلہ کیا گیا کہ فوری انصاف کے لیے جو کیسز کا بیک لاگ ہے وہ ختم کیا جائے گا۔ یہی مدعا پہلے بھی تھا، تو ابھی تو یہ جتنے دن اسلام آباد میں ایک طرح سے لاک ڈاؤن تھا، اس سارے علاقے کو سیل کیا گیا تھا، تو 10 دن تو کورٹ 10 سے بلکہ زیادہ دن نہیں، وہ کورٹ کھل بھی نہیں رہی تھی، تو اس دوران کوئی فرق پینڈنسی کا نہیں پڑا، اور آج انہوں نے کہا تو ایسے میں میرا خیال ہے تحریک انصاف کی چیزیں۔ اور اوورآل بھی اب دیکھیں نا، آج سپریم کورٹ میں ایمان مزاری ہادی چٹھا کا کیس تھا، تو ہادی چٹھا کا تو کیس سماعت کے لیے وہ نمبر اس کے اوپر لگ گیا، اب دیکھیں مقرر کب ہوتا ہے، لیکن ایمان مزاری کے کیس کو عدالت نے فی الحال یا ان کے رجسٹرار آفس نے اعتراضات لگا کے اس کی درخواست کو واپس کر دیا، 4 اعتراضات لگائے گئے ہیں۔ تو پیغام تو بڑا واضح ہے کہ فی الحال چیزیں کیسے چلیں گی۔ تو جناب جب تک یہ اپڈیٹس اگر آپ نے ابھی تک فالو یا سبسکرائب نہیں کیا کر لیجئے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔